डियर स्टूडेंट्स, इससे पहले जो हमने सिंपल सेंटेंस को डिस्कस किया था उसमें हम कुछ चीज़ें बताना भूल गए हैं। नंबर 1, जो मैंने सिंपल सेंटेंस को दो हिस्सों में या दो टाइप्स बनाए थे। एक बताया था नॉमिनेटिव, एक बताया था सब्जेक्टिव। ठीक है, हालांकि मैं चाहता था वर्ब को मैं अलग से, इस सेंटेंस सिंपल सेंटेंस के पार्ट को मैं अलग से डिस्कस करूं, लेकिन यहाँ मैं कुछ बातें बताना ज़रूरी समझता हूँ ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो। नॉमिनेटिव सिंपल सेंटेंस जो है उसमें पहले सब्जेक्ट आता है, ठीक है। दूसरा जो आता है वो आता है टाइम। हालांकि उस वक्त टाइम नहीं कहलाता है जब ये नॉमिनेटिव सेंटेंस हो। नॉमिनेटिव सेंटेंस का मैं स्ट्रक्चर भूल चुका हूँ। पहले सब्जेक्ट आता है, फिर टाइम आता है, फिर एडजेक्टिव या नाउन आता है। इस तरह के सेंटेंस, सिंपल सेंटेंस को हम नॉमिनेटिव सिंपल सेंटेंस कहते हैं, ठीक है ना। तो उस वक्त इसको क्या कहते हैं? उस वक्त इसको हम चार नाम देते हैं। नंबर 1, ये कॉजी वर्ब कहलाता है। कॉजी, QUAS, कॉजी आई, ठीक है ना। तो कॉजी वर्ब कहलाता है ये, VERB, कॉजी वर्ब। दूसरा इसका नाम उस वक्त लिंकिंग वर्ब भी कहते हैं, लिंकिंग वर्ब। तीसरा इसका नाम हम कॉजी के बाद लिंकिंग, लिंकिंग के बाद स्टैटिकल वर्ब कहते हैं, ठीक है ना। स्टैटिकल वर्ब। या इसी का एक और नाम देते हैं हम स्टैटिकल वर्ब के बाद पोजिशनल वर्ब। पोजिशनल वर्ब, ठीक है ना। कॉजी वर्ब, लिंकिंग वर्ब, स्टैटिकल वर्ब, पोजिशनल वर्ब, ये उसको उस वक्त नाम दिए जाते हैं जब इसके बाद एडजेक्टिव या नाउन हो, ठीक है ना। इस तरह के जुमलों को हम, इस तरह के सिंपल सेंटेंस को हम उर्दू में जुमला इस्मिया या जुमला इस्मिया बोलते हैं, ठीक है ना। जुमला इस्मिया मुब्तदा, ठीक है ना, जिसमें मुब्तदा और ख़बर होती है, ठीक है। इस तरह के जुमलों को हम जुमला इस्मिया बोलते हैं, जिसमें पहले सब्जेक्ट हो, फिर कॉजी या लिंकिंग या पोजिशनल या स्टैटिकल वर्ब हो, ठीक है ना। तो इस तरह के सिंपल सेंटेंस को हम जुमला इस्मिया बोलते हैं, ठीक है। ये जो इसमें बी वर्ब आया और इसके पार्ट्स आए, सॉरी, इसके जो फैमिली आई है बी वर्ब के, इज़, एम, आर, वाज, वर, हैज़, उस वक्त उनको स्टैटिकल या कॉजी या लिंकिंग या पोजिशनल वर्ब बोलते हैं, ठीक है ना। पहचान क्या है इसकी? पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर ये वर्ब आएंगे। पहले सब्जेक्ट आएंगे, फिर यही वर्ब आएंगे, या इज़ होगा, एम होगा, जो भी हो, आर हो गए, है होगा, हैज़ होगा। इसके बाद या तो नाउन होगा या तो एडजेक्टिव होगा। इसको उर्दू में जुमला इस्मिया मुब्तदा बोलते हैं या जुमला इस्मिया बोलते हैं, ठीक है ना। जुमला इस्मिया बोलते हैं, ठीक है। एक एग्जांपल मैं दे रहा हूँ। जैसे मैं लिखूँगा ही इज़ ए बॉय, तो ये सब्जेक्ट हो गया। ये यहाँ टाइम नहीं बल्कि असल में ही डू इज़ ए बॉय है, ही डू इज़ ए बॉय। तो ये जो इज़ है ये इसमें मैन वर्ब है, ये इसकी स्टेट बता रहा है, ठीक है ना, मैन वर्ब। तो इसी का नाम है कॉजी वर्ब या लिंकिंग वर्ब या पोजिशनल या स्टैटिकल वर्ब। इस वक्त इसकी पोजीशन बता रहा है तो इसकी, या स्टेट बता रहा है, इसको हम स्टैटिकल वर्ब भी कह सकते हैं, ठीक है ना। तो जब ये स्टेट या पोजीशन या लिंक कर रहा हो आगे वाले पार्ट को पीछे वाले पार्ट से, तो इस उसी वक्त इस वाले, ये जो यहाँ सब्जेक्ट होता है, उसी वक्त इसको नॉमिनेटिव सेंटेंस कहते हैं और उर्दू में इसको जुमला मुब्तदा, ये जुमला इस्मिया बोलते हैं, ठीक है ना। तो उस वक्त इसको जुमला, ये सॉरी, मुब्तदा बोलते हैं और आगे वाले पार्ट को खबर बोलते हैं। जैसे अगर मैं उसको उर्दू में ट्रांसलेट करूँ तो मैं इस तरह लिखूँगा, वो एक लड़का है। वो बनेगा मुब्तदा,
اس میں دقت یہ ہے کہ بندی اس میں ڈالی نہیں جاتی ہے. یہاں میں لکھ لیتا ہوں وہ ہی از اے بوائے. تو یہ جو ہے وہ اس طرح اس کا اردو ترجمہ بنے گا. وہ ایک لڑکا ہے. تو وہ مبتدا ہوگا. تو یہ جو آگے والا پارٹ ہے، یہ والا پارٹ ایک سے آگے والا حصہ، یہ والا حصہ یہاں تک، یہ بنے گی خبر. تو اس طرح کے جملوں کو ہم یہاں بندی لگے گی، سارے جملے اسمیہ بولتے ہیں. ٹھیک ہے نا. ہی از اے بوائے. تو یہ جو از ہے اس کو ہم یا تو اس وقت جب اس طرح کا جملہ ہو اسٹیٹیکل یا پوزیشنل یا کازی یا لنکنگ ورب بولتے ہیں. ٹھیک ہے نا. یہ اس وقت یا تو یہ اسٹیٹیکل ورب ہے تو یہ ہوگا سبجیکٹ، یہ ہوگا اسٹیٹیکل ورب یا پوزیشنل ورب یا کازی یا لنکنگ، کوئی بھی نام آپ اس کو دے سکتے ہو. یا اس کو پانچواں نام ان کمپلیمنٹ آف پریڈکشن بھی بولتے ہیں. ٹھیک ہے نا. ان کمپلیمنٹ آف پریڈکشن، ان کمپلیمنٹ آف پریڈکشن، INCOMPLE کمپلیمنٹ MENT ان کمپلیمنٹ آف پریڈکشن. مطلب یہ جو آگے والا پارٹ جو خبر ہوتی ہے یہ اس کو کمپلیمنٹ کرتی ہے، مکمل کرتی ہے. تو یہ اس کا ان کمپلیمنٹ کہلاتا ہے، ان کمپلیمنٹ آف پریڈکشن. ٹھیک ہے نا. تو یہ سبجیکٹ ہو گیا اور آگے والا پارٹ پریڈیکیٹ ہو گیا. یہ سمجھ میں آ گیا اس کو کیوں سبجیکٹ کہتے ہیں اور یہ پریڈیکیٹ، کیونکہ یہ اسٹیٹیکل ہے، پوزیشنل ورب ہے یہ والا. یہ اگر یہ ٹائم ہوگا، اگر یہ ٹائم ہوگا تب اس کو سبجیکٹ پریڈیکیٹ نہیں کہیں گے، بلکہ سبجیکٹ آبجیکٹ سینٹینس کہیں گے یا سبجیکٹ سینٹینس کہیں گے. یہ ڈپینڈ کرتا ہے یہ والے اسٹرکچر پہ. اگر آگے ورب آئے گا تو ٹھیک ہے نا، تب اس کو سبجیکٹ آبجیکٹو سینٹینس کہتے ہیں. اب اگر اس کے بعد ناؤن یا ایڈجیکٹو آئے گا تو سبجیکٹ پریڈیکیٹ سینٹینس کہلائے گا. ہوپ ڈن کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اگر نہیں سمجھ میں آ گیا ہوگا تو کمنٹ میں اس کو ضرور بتا دینا، ہم پھر سے سمجھانے کی کوشش کریں گے. ٹھیک ہے نا. اب ایک اور اگزامپل ہو دوسری سینٹینس کی، وہ یہ کہ اب اگر اس طرح ہو جیسے ہی از ایٹنگ، تو آپ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ مجھے ہی از ایٹنگ فوڈ لکھنا چاہیے یا کچھ اور لکھنا چاہیے، لیکن نہیں، یہ ابھی میں اس پہ نہیں جاتا ہوں، بعد میں سمجھاتا ہوں میں نے اس کو کیوں نہیں لکھا. یہ ڈپینڈ کرتا ہے ورب پہ، ورب کی کون سی ٹائپ آپ نے استعمال کی ہے، ٹرانزٹو ہے انٹرانزٹو. ٹھیک ہے نا. فی الحال میں یہی تک لکھتا ہوں. یہ سمپل سینٹینس ہو گیا، یہ سبجیکٹ ہو گیا اور یہ ٹائم ہو گیا اور یہ ورب ہو گیا. پہلے والے ایگزامپل میں یہ ورب تھا. ٹھیک ہے نا. اسٹیٹیکل یا پوزیشنل ورب یا لنکنگ یا کازی ورب. اس میں یہ ورب ہے تو یہ ٹائم ہو گیا. ٹھیک ہے نا. یہ ٹائم ہو گیا تو یہ سبجیکٹ ہو گیا. تو کیونکہ اس میں ورب یہ والا ورب موجود ہے تو اس طرح کے سینٹینس کو ہم جملے فعلیہ بولتے ہیں، اردو میں جملے فعلیہ. تو یہاں اس کو سبجیکٹ آبجیکٹ سینٹینس بولتے ہیں. ٹھیک ہے نا. ایک تو یہ کلیئر کرنا تھا مجھے. دوسرا یہ کہ جب میں نے سمپل سینٹینس کی ڈیفینیشن بتائی تھی جو میں پہلے بھی بول چکا ہوں، اس میں بتایا تھا میں نے یا تو یہ سبجیکٹ ہوتا ہے یا سبجیکٹو فریز ہوتی ہے یا اور ٹائم ہوتا ہے اور ورب ہوتا ہے یا ورب فریز. اس میں یہ بتانا میں بھول گیا تھا، یہ ورب اور ورب فریز ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. ورب اور ورب فریز. ٹھیک ہے نا. آگے ہم فریز پہ الگ سے ڈسکس کریں گے. فریز کیا ہوتی ہے اس کی ٹائپس پہ ڈسکس کریں گے، فریز کی ڈیفینیشن پہ ڈسکس کریں گے. امید ہے کہ اگر آپ کو کوئی اور بھی اس میں کچھ اور کنفیوژن ہو گیا ہوگا تو آپ کمنٹ میں ضرور بتائیں گے. اسٹے بلیسڈ.